इटली के शहर ब्रेशिया में 27 और 28 जुलाई को पाकिस्तान स्पोर्ट्स क्लब ब्रेशिया के ज़ेरे एहतमाम 16वां सालाना जश्न आज़ादी स्पोर्ट्स मेला मुनक्किद हुआ, जिसमें इटली भर से मुमताज़ शख्सियात ने काफिलों की सूरत में शिरकत की। मेले में पाकिस्तान स्पोर्ट्स क्लब के सरपरस्त आला लाला हयात माजरा, चेयरमैन चौधरी खालिद हुसैन, सदर चौधरी आसिफ कामरान गोंदल, वाइस चेयरमैन चौधरी साजिद इमरान कदर, बानी स्पोर्ट्स क्लब चौधरी रियाज माजरा, जनरल सेक्रेटरी मलिक गुलजार अहमद, जनरल सेक्रेटरी मलिक गजार अहमद, चौधरी सफदर मैकीन, चौधरी सफदर मैकन, खलील भट्ट साहिब, तनवीर शेख कदर, चौधरी खालिद चीमा वारसी, चौधरी मुहसिन बड़ाइच, चौधरी जेब भट्टी, चौधरी रफाकत भट्टी, चौधरी अमानुल्लाह, चौधरी तजम्मल हुसैन कठाना और दीगर ने मेहमानों की आमद पर इनका शानदार इस्तकबाल किया। मेले में कबड्डी, वॉलीबॉल, क्रिकेट की टीमों के दरमियान मैच खेले गए। कबड्डी की सुपरस्टार प्लेयर हीरा भट्ट ने अच्छा खेल पेश करके अवाम से खूब दाद हासिल की। तकरीब के आखिर में अच्छा खेल पेश करने वालों में मेहमान हसूसी और स्पोर्ट्स क्लब इंतजामिया ने नकद इनामात और ट्रॉफियां और आज़ादी शील्ड पेश की। मेहमान हसूसी में स्पीकर सूबाई KPK असेंबली मुश्ताक गनी, DG स्पोर्ट्स तारिक महमूद KPK, कौंसलर जनरल डॉक्टर मंजूर अहमद चौधरी, सदर पाकिस्तान ओवरसीज अलायंस फ्रॉम यूरोप चौधरी इजाज हुसैन प्यारा, चौधरी इमरान यूनिस, चौधरी सजाद असलम बड़ाइच, चौधरी नुमान अख्तर डोगा, मिर्जा अली रजा, चौधरी अली बड़ाइच, पाक फेडरेशन इटली के सदर चौधरी बशीर अमरा, चौधरी नवाज गुलियाना, चौधरी खालिद चीमा वारसी, चौधरी शबीर कुकराली, चौधरी आसिफ बड़ाइच, चौधरी नुमान बड़ाइच, चौधरी इमरान अमरा, चौधरी खालिद महमूद गोंदल, मीर उमर खमीद, चौधरी तारिक धोथर। खसूसी तावन करने वालों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इटली के सदर चौधरी अजमल गुटरियाला, चौधरी वलायत धक्कड़, मोहम्मद सलीम, तहरीक इंसाफ इटली के चेयरमैन मोहम्मद उमर नाज, फरख चांद, तलत इकबाल, मलिक शाहिद नजीर, चौधरी सिकंदर गोंदल, जोनल कौंसलर फहीम खालिद, यासिन खरल गुटरियाला, चौधरी मजहर भट्टी, आमिर सज्जाद, चौधरी तजम्मल खटाना, इम्तियाज अहमद मदनी स्टोर, जोनल कौंसलर चौधरी मुनाफ, तनवीर चीमा, हिजर सती, अनार गुजर, चौधरी एहसान, फैसल अरशद, अनिल कुमार शर्मा, सफदर साही, चौधरी रुखसार, नरविंदर सिंह, जसबीर सिंह, उस्मान बड़ाइच, चौधरी फयाज बड़ाइच, नवीद मेहर मंडेल, सज्जाद गुजर, ताहिर भट्टी शामिल थे। ब्रेशिया जनाब चौधरी आसिफ कामरान गोंदल साहब, प्रेसिडेंट स्पोर्ट्स क्लब ब्रेशिया, मियाँ इमरान यूनिस साहब, मियाँ आफ्ताब अहमद साहब, चौधरी तजम्मल हुसैन खटाना साहब, सैयद फखर इमाम साहब, चौधरी अजमल साहब, मेरे भाइयों दोस्तों, सात समंदर पार रहने वाले पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो तमाम मुंतज़मीन को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिन्होंने ये इतना खूबसूरत रंगारंग मेला सजाया, और इस मेले की जो सबसे बड़ी खूबसूरती मुझे नजर आ रही है वो ये है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक प्लेटफॉर्म पे, स्पोर्ट्स क्लब के प्लेटफॉर्म पे यहाँ पे जमा है और ये मेला इकट्ठे मना रहे हैं। ये बहुत जबरदस्त मैसेज है। ये इतना सॉफ्ट इमेज पाकिस्तान का यहाँ पे आप पेश कर रहे हैं, और करना भी चाहिए, बिकॉज यू ऑल आर द एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान है। और वहाँ भी बहुत ज्यादा हमारे इख्तलाफात होते रहते हैं, हर मुल्क में होते हैं, हमारे ही नहीं होते, बट यहाँ पे जिस तरीके से मैंने देखा कि सारी पार्टियां इकट्ठी हैं और सेलिब्रेशंस कर रही है और एंजॉय कर रहे हैं, और शलवार कमीज सब ने ऐसे पहना हुआ है जैसे हम ईद का दिन कोई मना रहे हैं या 14 अगस्त मना रहे हैं। तो बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पे आकर, और ये उस शेर के मुस्ताक है कि सूरज है सरहद की जमीन, चांद बलोचिस्तान है, धड़कन है पंजाब अगर तो दिल अपना मेहरान है, मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ पे जितने भी हमारे पाकिस्तानी भाई, पाकिस्तानी बच्चे यहाँ पे मौजूद हैं, उन तमाम को मुबारकबाद देता हूँ कि एक नहायत उम्दा ये जो है मेले का बंदोबस्त किया गया है। इससे जो है हमारे नौजवान, उनको मुस्बत सरगर्मियाँ करने को मिल रही हैं।
میں 8 دنوں میں دوسری دفعہ یہاں پہ آیا ہوں. یہ دوسرا سپورٹس میلہ ہے اور میں یہ چاہوں گا کہ اس طرح کے میلے ٹھیلے جو ہیں وہ لگے رہیں. ہمارے پاکستانی کمیونٹی کے جو بھائی ہیں, بچے ہیں, اسی طرح سے خوش و خرم رہیں, اسی طرح سے ترقی کریں. میرا آپ کو ایک ہی پیغام ہوتا ہے, ایک رہیں, نیک رہیں, آپس میں اتحاد کو فروغ دیں. تمام تنظیمیں جو ہیں وہ آپس میں مل کے بیٹھیں اور اپنے اختلافات کو ختم کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا, پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. کبڈی کے میدان میں پاکستان سپورٹس کلب ریشیا کی ٹیم نے میدان مار لیا اور نوالارا کی ٹیم کو ہرا دیا. والی بال کی شیری وڑائچ کی ٹیم جیت گئی. پاکستان سپورٹس کلب کی ٹیم رنر اپ رہی. کبڈی کے فائنل میں جیتنے والی ٹیم کو پہلا انعام 1800 یورو کا چودھری خالد محمود گوندل کھائی نے دیا. کبڈی کے رنر اپ ٹیم کو دوسرا انعام 1200 یورو چودھری طارق دھوتر نے دیا. والی بال جیتنے والی شیری وڑائچ کی ٹیم کو مہمان خصوصی علی وڑائچ نے 1500 یورو کا نقد انعام دیا. والی بال کی رنر اپ ٹیم کو چودھری عمران امرا نے چودھری اجمل گٹریالہ کے نام پر 1000 یورو کا انعام پیش کیا. کرکٹ میں پاکستان سپورٹس کلب ریشیا کی راجہ اکمل لیول کی ٹیم نے میدان مار لیا اور رنر اپ رہی. کرکٹ میں پاکستان سپورٹس کلب ریشیا کی راجہ اکمل لیول کی ٹیم نے میدان مار لیا اور ونر اپ رہی. چودھری عمران یونس نے ونر اپ ٹیم کو 1000 یورو کا انعام دیا. چازنو مادیرنو کی کرکٹ ٹیم رنر اپ رہی. اسے پاکستان سپورٹس کلب ریشیا کی طرف سے 500 یورو کا انعام دیا گیا. مہمان خصوصی چودھری آصف وڑائچ نے بلونیا سے بڑے قافلے کے ساتھ میلے میں شرکت کی اور پاکستان سپورٹس کلب ریشیا کو 2500 یورو دیا. رپورٹ سجاد احمد کٹھانا, جذبہ نیوز, ریشیا, اٹلی. امیگریشن اور تارکین وطن کی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. خوبصورت اسلام آباد کی خوبصورت ترین بحریہ انکلیو میں 3, 4 اور 5 کمروں کے لگژری اپارٹمنٹس. The Centrium, iconic living.